Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Assalamu alayka ibn Rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. 1443 हिजरी मुहर्रमुल हराम का आगाज़ हो चुका है। फ़र्श अज़ा बिछ गई है। अज़ादार सरकार सैयदुश्शुहदा का गम मना रहे हैं। सिद्दीक़ ताहिरा अपने अज़ादारों के हक़ में दुआ कर रही हैं। सिद्दीक़ ताहिरा अपने लाल के अज़ादारों के आंसुओं को अपने रुमाल में जगह दे रही हैं। मजलिस अज़ाए सरकार सैयदुश्शुहदा वो जगह है जहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के लोग आते हैं, चाहे पैसे वाला हो, फ़कीर हो, मुसलमान हो, गैर मुसलमान हो, किसी भी मज़हब और किसी भी सेक्ट से ताल्लुक़ रखता हो, सब आते हैं। क्योंकि फ़र्श अबा अब्दिल्लाहिल हुसैन किसी ख़ास कौम, ख़ास मज़हब, ख़ास मिल्लियत से मख़सूस नहीं है, न ख़ास अफ़राद से मख़सूस है, बल्कि अगर देखा जाए तो मजालिस हुसैनी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये वो दारुश्शिफ़ा है जहाँ पर आकर के बीमारों को शफ़ा मिलती है, चाहे वो जिस्मी तौर के ऊपर बीमार हो, चाहे रवानी और रूही तौर के ऊपर मरीज़ हो, चाहे अक़ीदती मरीज़ हो, चाहे मजहबी एतबार से मरीज़ हो, किसी भी एतबार से हर वो मरीज़ जो मरीज़ है, हर वो शख्स जो मरीज़ है, उसे अगर शफ़ा चाहिए तो दारुश्शिफ़ाए हुसैनी यानी फ़र्श अज़ाए हुसैन यानी इमाम बारगाह सैयदुश्शुहदा यानी वो हुसैनिया जहाँ पे सरकार सैयदुश्शुहदा का ज़िक्र होता है, वहाँ पर आए, आने के बाद से देखे कि यहाँ से शफ़ा मिलती है या नहीं। तारीख़ में मुतअद्दिद वाक़यात, बहुत सारे वाक़यात तारीख़ में मौजूद हैं जहाँ के लोग आते हैं और आने के बाद से शिफायाब होकर के जाते हैं। ये सिलसिला जो शुरू किया है इंशाअल्लाह कोशिश ये करूँगा कि मुख्तसर वाक़यात खाली सिर्फ बयान करूँ, या फ़ज़ाइल व कमालात सरकार सैयदुश्शुहदा के सिलसिले में, या इबरत है आशूरा के ज़िम्न में, यानी वो इबरतें जो आशूरा से हमें मिलती हैं। बिलखरे फ़र्श अज़ाए हुसैन ये भी आशूरा का ही एक मिस्दाक़ है, इसको अलग नहीं तसव्वुर किया जा सकता है। तारीख़ में मुतअद्दिद वाक़यात मिलते हैं। फ़र्श अज़ाए हुसैनी ने, इमाम बारगाहों ने, हुसैनियों ने, हुसैनिया यानी वो जगह जहाँ अज़ादारी बर्पा होती है, या वो अंजुमनें या वो हैयतें जो सरकार सैयदुश्शुहदा की अज़ादारी करती हैं, नौह मजलिस व मातमज़नी का प्रोग्राम बरगुज़ार करती हैं, बर्पा करती हैं, यहाँ से लोग सही होकर के जाते हैं। ऐसे ऐसे नमूने हैं हमारे पास कि अगर वाक़ईन हम सिर्फ़ इन वाक़यात और इन दास्तान के ऊपर गौर कर लें तो हम भी, अगर हमारे अंदर भी खुदा न खास्ता किसी तरह का कोई मरज़ है, चाहे वो जिस्मानी मरज़ हो, चाहे रूही और रवानी मरज़ हो, चाहे फ़िक्री और एतक़ादी मरज़ हो, किसी तरह का भी मरज़ हो, वो ठीक हो जाएगा। एक वाक़या नक़ल करूँगा एक शख्स के सिलसिले में। उस शख्स का नाम है रसूल तुर्क। ये असल में तबरीज़, ईरान में एक शहर है तबरीज़, वहाँ के रहने वाले थे। और चूँकि तबरेज़ में जो ज़बान बोली जाती है वो तुर्की बोली जाती है, असल रहने वाले तबरेज़ के थे तो ज़बान इनकी तुर्की थी। बचपना इनका वहीं गुज़रा है, जवानी में अपने तेहरान आ गए थे, तेहरान में रहते थे। ये रसूल तुर्क अपने ज़माने का बहुत बड़ा गुंडा था। मैं अभी आज पूरा वाक़या नहीं सुनाऊंगा, पूरा वाक़या कल सुनिएगा। आज खाली
اس کا مقدمہ ہے. شخصیت دیکھیں کون ہے. رسول ترک اپنے زمانے کا بہت بڑا گنڈا تھا، اور حال یہ تھا کہ اس علاقے کی پولیس، کوتوال، ایس پی، ڈی ایس پی جو بھی تھا، سب خوف زدہ ہوتا تھا. اور بہت زیادہ پہلے کی بات نہیں ہے، آج سے ایگزیکٹ 15 رجب سن 1380 ہجری قمری میں، یعنی یہ 1443 ابھی شروع ہوا ہے، پورے 63 سال پہلے 63 ایئرز بیفور ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور 55 سال ان کی عمر تھی صاحب کی. یہیں شہر مقدس قم میں حرم بی بی معصومہ سلام اللہ علیہا کے سامنے ایک قبرستان ہے، ان کے حرم کے سامنے، جسے قبرستان آیت اللہ حائری بھی کہا جاتا ہے اور قبرستان قم نو بھی کہا جاتا ہے، اس کا نام ہے اس قبرستان کا. یہ شخص اسی قبرستان میں دفن ہے. آپ دیکھیے سرکار سید الشہداء کا فرش عزائے سرکار سید الشہداء کیسا کیمیا ہے، کیسے چینج کرتا ہے تقدیر انسان کی. اپنے زمانے کا بہت بڑا گنڈا، بہت معروف گنڈا تھا، کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی، لمبا چوڑا لہیم شہیم، جس کو چاہے ایک ہاتھ سے پکڑ کے اٹھا دے، طاقتور بھی بے انتہا تھا. لیکن جب تقدیر پلٹتی ہے آدمی کی تو وہ اپنے وقت کا عارف ہوتا ہے. جب تقدیر انسان کی پلٹتی ہے، راہ راست پر آتا ہے، تو پھر اس کو اپنی موت کا وقت معلوم ہوتا ہے کہ کس دن مرے گا، کس وقت مرے گا. موت سے پہلے اپنی قبر بھی دیکھتا ہے. یہ سارے واقعات ہیں. اگر رسول ترک کی پوری زندگی ہم خالی سنائیں تو ہم کو کم سے کم اگر روز 40 منٹ سنائیں گے تب بھی ہم کو گئی گزری حالت میں 8 سے 10 دن لگ جائے گا. لیکن ہمارے پاس اتنا زیادہ وقت نہیں. صرف ایک واقعہ، وہ واقعہ جس کی وجہ سے رسول ترک محترم ہو گیا، جس کی وجہ سے رسول ترک کے اندر عرفان اور معرفت اہل بیت پیدا ہوئی. وہ کیا واقعہ تھا، وہ کیا حادثہ تھا کہ جس کی وجہ سے رسول ترک بنے. جب انتقال ہوا ہے رسول ترک کا تو جنازہ ایران کی اس وقت تک کی تاریخ میں کم نظیر جنازہ تھا. تہران میں ڈیتھ ہوئی ہے، تہران میں انتقال ہوا ہے رسول ترک کا، جنازہ قم میں دفن ہوا ہے، تہران میں تشییع جنازہ ہوئی. بوڑھی عورتیں، اس زمانے کی بوڑھی جوان عورتیں، لڑکیاں جنازے میں دوڑ رہی تھیں. اس زمانے کے دوسرے معروف گنڈے بھی آئے تھے جنازے کو کاندھا دینے کے لیے، اس لیے نہیں کہ ان کے ٹیم کا تھا، نہیں، یعنی ایک معرفت تھی کہ نہیں یہ آدمی واقعی کیسے ہدایت یافتہ ہوا ہے. پوچھتے تھے لوگ ایک دوسرے، جو نہیں جانتے تھے پوچھتے تھے کسی مرجع تقلید کا انتقال ہو گیا، کس مرجع کا جنازہ ہے، کسی مرجع کے گھر والے کا جنازہ ہے جو اتنی پبلک رو رہی ہے زار اس کے لیے. آخر کیا کیا تھا رسول ترک نے، کیا واقعہ ہوا تھا، یہ انشاءاللہ کل بیان کروں گا. آج کی بات کو یہ ختم کرتا ہوں. صرف اس بات کا خیال رکھیے کہ فرش حسینی کے اوپر نہ کوئی غریب ہے نہ کوئی امیر ہے. جو بھی فرش حسینی کے اوپر آ جائے وہ محترم ہے. پتہ نہیں کس کی نظر کس کے اوپر سرکار سید الشہداء کی نظر پڑ جائے، لہذا ہمیں ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.